इंजर्ड से, और फिर रिलीफ कैंप्स में जो विक्टिम्स हैं वहाँ से भी हमारा विजिट रहा. इन द हॉस्पिटल में आई वुड लाइक टू अप्रिशिएट कि जिस तरीके से आपके यहाँ डॉक्टर्स और नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ इतना मेहनत से खिदमत कर रहे थे, वो राउंड द क्लॉक खिदमत कर रहे हैं, और काफ़ी जो विक्टिम्स थे उनका ख्याल रखे, वो घर वापस भी चले गए हैं, और जो रहते हैं उनका भी इलाज कर रहे हैं. हमने अपना रिलीफ कैंप पे भी विज़िट किया, वहाँ मुख्तलिफ इदारे काम कर रहे हैं, और आई लाइक टू अप्रिशिएट ऑल्सो दी ईदी फाउंडेशन, मुस्लिम हैंड फाउंडेशन, कि जिस तरीके से इस मुश्किल वक्त में वो अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ उनका मदद कर रहे हैं. पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अहदेदार, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग भी अपने मेहनत कर रहे हैं, कोशिशें कर रहे हैं. मैं यहाँ का हुकूमत का जो एफर्ट्स है, आज़ाद कश्मीर का हुकूमत का, वो भी अपने कोशिश कर रहे हैं. जो एक डिमांड था, एक रिक्वेस्ट था फ्रॉम द विक्टिम्स जो कि हमने विजिट किए रिलीफ कैंप्स में, वो ये था कि जो कॉम्पेंसेशन आ रहा है, दैट इज़ नॉट इनाफ कंपेयर्ड टू द डैमेज. एक तो काफ़ी लोग जो शहीद भी हुए हैं उनके लिए काफ़ी नहीं है, और जो द डैमेज दैट हैज़ बीन डन, उसका कॉम्पेंसेशन के लिए, उसका रिहेबिलिटेशन के लिए ज़्यादा पैसा को ज़रूरत होगा, और कॉम्पेंसेशन शुड बी लिंक्ड टू द डैमेज डन. तो ये एक हम यहाँ के लोकल्स के, यहाँ के मुतासरीन के एक डिमांड था, जो कि अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी वफाक से, हुकूमत से रिक्वेस्ट करता है, मुतालबा करता है कि जो आप रिलीफ के पैसा दे रहे हैं, कॉम्पेंसेशन दे रहे हैं, जो कि आप ज़रूर दे रहे हैं, लेकिन यहाँ के अवाम का मुतालबा है कि उनका ज़रूरत ज़्यादा है, तो हम गुजारिश करते हैं वफाकी हुकूमत से कि अवाम की उम्मीदों के मुताबिक वो अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरा करें. पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी, सिंध हुकूमत ने भी अब तक रिलीफ के लिए और जो आने वाले सर्दियों के लिए कैंप्स और टेंट्स और कुछ रिलीफ का गुड्स भेजे हैं. मैं अब जाके रिक्वेस्ट भी करूँगा कि जहाँ तक विक्टिम्स की रिहेबिलिटेशन के लिए उनका जो फिजियोथेरेपी है और उनका वो जो सिलसिला है, यहाँ के जो हॉस्पिटल्स और डॉक्टर्स का जो भी मदद की ज़रूरत होगा, हमारा सिंध हुकूमत की तरफ से, हमारा सिंध हुकूमत के हॉस्पिटल की तरफ से, जो भी हम कर सकते हैं हम ज़रूर वो करेंगे. जैसे आप सबको पता है, हमारा सब इस पर फोकस है इस वक्त कि आजकल जो मकबूज़ा कश्मीर में जो सूरत हाल चल रहे हैं, हम अपना जो मकबूज़ा कश्मीर में कश्मीरी बहन भाइयों हैं जिन पे अब 50 डेज से कैद है, पूरा कश्मीर वो जेल में रखा गया है, वो सब टॉर्चर किए जा रहे हैं रियासत, भारत की रियासत की तरफ से, उसका हम भरपूर मज़ाहमत करते हैं, मज़ाहमत करते रहेंगे, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पूरा कोशिश होगा कि हम अपने मकबूज़ा कश्मीर में कश्मीरी बहन भाइयों की आवाज़ बुलंद करें, उनके हकूक़ के लिए लड़ते रहे, और जो उनका बुनियादी हक है, कश्मीरी जो हर कश्मीरी का बुनियादी हक है कि वो खुद अपने मुस्तकबिल का फ़ैसला करें, वो खुद अपने मुस्तकबिल का फ़ैसला करें, वो वाहिद तरीका है कि राय शुमारी हो, जो कि यूनाइटेड नेशंस भी, यूनाइटेड नेशंस की रेजोल्यूशंस के मुताबिक उनका हक है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसी पॉइंट पे, इसी फोकस पे अपना एफर्ट्स भी जारी रखेंगे, और कोशिश करते रहेंगे कि हम समझते हैं कि रियासत पाकिस्तान को इसी पॉइंट को अपना मेन फोकस बनाना चाहिए, और हम इस पे भी फोकस देते रहेंगे. मैं आप सबका बहुत शुक्रगुजार हूँ. लुक फॉरवर्ड टू आंसरिंग एनी. जी भाई, जी भाई, आप आए, आप पहले से भी रिक्वेस्ट करने आए.
अगर आगे आ जाए तो आसान होगा मेरे लिए भी। जो बंदा जो बंदा बात करे अपना तारुफ कर देगी किस किस अभी बात मुकम्मल कर देंगे। आपका नाम और भाई उसको करने दो ना, कम चिल्ले। क्या मैंने इजाजत दी है ना, आप होल्ड ऑन कर लें। प्लीज बताएं कि बातों से मकबूजा कश्मीर को आजाद कराने की बात की जा रही है, सिर्फ यूएन जनरल असेंबली की तकरीर के ऊपर आजकल बहुत ज्यादा शोर है। पाकिस्तान की जो आवाम है वो भी बहुत ज्यादा मुतासर हो रही है जो मौजूदा हुकूमत की तमाम तर कारकर्दगी है। पीपल्स पार्टी क्यों हमें बैकफुट पे दिखाई देती है पाकिस्तानी आवाम को रिलीफ दिखाने दिलाने के लिए, बजाय के सिर्फ और सिर्फ मकबूजा कश्मीर पर ही फोकस रखे हुए कि उस पर आप उनकी जो उधर तशद्दुद है उस पर मुजाहमत कर रहे हैं। आपका शुक्रिया, आपके सवाल का शुक्रिया। एक तो इस वक्त हम आए हैं स्पेसिफिकली जो अर्थक्वेक के विक्टिम्स हैं उनके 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 साथ इस मुश्किल वक्त में टू शो सॉलिडारिटी। जहां तक मकबूजा कश्मीर का कश्मीरी अवाम का जो इस वक्त तारीखी हमला हुआ है उसके लिए मैं समझता हूँ कि हर पाकिस्तानी चाहता है कि जो वो कर सके वो वो, वो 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 कम होगा, और हम सब चाहते हैं कि ये जो जुल्म है हम इस वक्त में सब एक होकर हमारी कश्मीरी बहन भाइयों के साथ यकजहती भी इजहार करें और उनका केस हर फोरम पे हर हर मौकिफ पे हर तरीके से लड़ा जाए। हुकूमत वक्त का ये पोजिशन है कि वज़ीर आज़म साहब ने अपना तकरीर जो किया है वो बहुत अच्छा तकरीर था और शायद अच्छा तकरीर था। हमारा जो मौकिफ है वो ये है कि इस वक्त के ये जो एक तारीखी हमला हुआ है हमारा एम्फेसिस इस पे ही होना चाहिए था। मौसमी तब्दीली, मनी लॉन्ड्रिंग, ये सब बहुत अहम इश्यूज है, लेकिन इस वक्त जब एक तारीखी हमला हुआ है 50 डेज के लिए, 50 डेज से ज़्यादा आपके मकबूजा कश्मीर के अवाम एक जेल में हैं, हमें नहीं पता, दुनिया को नहीं पता, मीडिया को इजाज़त ही नहीं है, दुनिया का मीडिया का इजाज़त नहीं है कि हमें पता नहीं कि कितने लोग शहीद हुए हैं, कितने लोग अरेस्ट है, कितने बच्चे अरेस्टेड है, कितने सियासी कैदी हैं, उनके जो बीमार है क्या उनके इलाज हो सकते हैं, ना हमें पता, ना दुनिया को पता, ना उनके ख़ानदान उनके रिश्तेदार को पता। तो ये सारे कि ये जो इतना बड़ा एक इशू था इसको आपको पूरा फोकस करना चाहिए था। और एक और जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पोजीशन है वो ये है कि हम समझते हैं कि बहुत ज़्यादा जोर देना चाहिए वज़ीर आज़म साहब को, ही शुड हैव गिवन मोर एम्फेसिस टू द इम्पोर्टेंस of the right to self-determination, to the right of the plebiscite as guaranteed by the United Nations. इसलिए वो उसी जगह खड़ा था, उस इदारा का, उस इंस्टीट्यूशन का ये रेजोल्यूशन है जो हमारे कश्मीरी बहन भाइयों को ये हुक दिल दिस गिव्स देम दिस राइट। सो आई फील दे शुड हैव बीन फार मोर एम्फेसिस ऑन दैट। एंड पाकिस्तान का रियासत का जो नैरेटिव है, बिल्कुल आप इंसानी हकूक का बात करें, अब बाकी जोन पर बात करें, लेकिन ज़्यादा जोर उनका जमहूरी हक पे, उनका राय शुमारी के हक पे होना चाहिए था। दैट्स आवर पॉइंट ऑफ व्यू, और हम भी ये हक रखते हैं कि हम अपना पॉइंट ऑफ व्यू पेश करें। थैंक यू फॉर पाकिस्तान। जी जी मैं आपका थैंक यू फॉर योर क्वेश्चन। एक तो जहाँ तक हमारा यहाँ आना, मैं समझता हूँ कि कश्मीर के अवाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ, शुरू में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कश्मीर के इशू पे, हमारा कश्मीरी बहन भाइयों का जदोजहद पे बना था। इस वजह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बना था, और हमेशा से हमारा एक ख़ास रिश्ता रहा है कश्मीर के अवाम के साथ। तो मैं उसी ट्रेडिशन को बरकरार रखते हुए हमेशा कोशिश करूंगा कि जब भी
مجھ سے ہو سکے میں اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے دکھ درد میں بھی شریک ہوں، ان کی خوشی میں بھی شریک ہو. اب دوسرا سوری آپ کا، جہاں ہمارا قومی اسمبلی میں جیسے آپ کو پتا ہے پاکستان پیپلز پارٹی نے، اپوزیشن نے اور پاکستان پیپلز پارٹی نے جب یہ تاریخی حملہ ہوا مطالبہ کیا تھا کہ ہم ہمارا جوائنٹ سیشن ہو، پارلیمان کا جوائنٹ سیشن ہو تاکہ ہم اس ایشو کو ہائی لائٹ کر سکے اور ملک میں ایک قومی یکجہتی کا ایک ماحول پیدا کر سکے. انفارچونیٹلی ہم سمجھتے ہیں کہ جس طریقے سے حکومت نے وہ سیشن کنڈکٹ کیا تھا وہ it was very upsetting, مایوس کن تھا عوام کے لیے، اور وہ اس لیے کہ ہمارا ریزولوشن میں کنفیوژن تھا. The foreign minister was not there. The resolution presented before the House of Parliament did not refer appropriately to Article 35A in India, which is what the issue tha us waqt jis ko hum highlight karna chah rahe the. Aur jab hamara Wazir Azam sahab National Assembly mein tashreef le aaye to uska jo us waqt bhi speech tha جہاں ہمارا وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ ہم میں کیا کروں، آئی تھنک دیٹ واز ایکسٹریملی انفارچونیٹ. اور اس وقت اس قسم کی صورتحال ہے، قوم قیادت کی طرف دیکھتی ہیں، اور اس وقت میں جب ہمارا وزیر اعظم کو قیادت دکھانا چاہیے تھا، کشمیری عوام کی آواز بننے چاہیے تھا. مسلسل جیسے آپ کو یاد ہوگا شہید ذوالفقار علی بھٹو نے اقتدار سنبھالتے ہی تقریبا 10 ممالک کا دورہ کیا تھا. ہمارا وزیر اعظم نے 50 دن میں جب سے یہ حملہ ہوا کتنے ممالک کا دورہ کیا تھا. ہمیں تو پتہ تھا یہ حملہ ہونے سے پہلے کہ یونائٹڈ نیشنز کا تقریر تو ہر سال ہوتا ہے، ہر سال پاکستان کا وزیر اعظم جا کر کشمیر کا ذکر کرتا ہے، آپ نے بھی ذکر کیا تھا. لیکن آپ نے ایکسٹرا آرڈینری کیا کیا ہے؟ آپ نے اس تاریخی حملہ کے مطابق کیا اپروپریٹ ایکشن لیا ہے کہ اپروپریٹ قدم اٹھایا ہے؟ میں سمجھتا ہوں وہ ہمیں پہلے دن پہ نظر آیا تھا اسی نیشنل اسمبلی سیشن میں، جہاں ہمارا وزیر اعظم صاحب نے نہ صرف اس قسم کا بیان کیا مگر پھر مریم شریف صاحبہ کو گرفتار کرنا، دوسری سیاسی ہمارا فریال تارپو صاحبہ کو گرفتار کرنا. وہ ایسے لگ رہا تھا کہ خان صاحب اپوزیشن کو فتح کرنے کی کوشش کر رہا تھا، جب ہمارا کشمیری مقبوضہ کشمیر میں رہنے والے مظلوم بہن بھائی یہ چاہتے تھے کہ پاکستان کا قیادت ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے رہے، ان کے ساتھ ہر ان کے لیے ہر قدم اٹھانے کے لیے تیار ہو، ان کے کیس ہر ملک میں لینے کے لیے تیار ہو. ان کا سفیر بننا کہ یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ ایک تقریر کرے یا ایک ٹویٹ کرے، آپ کو ایک مسلسل ایک جد و جہد کرنا چاہیے، اور وہ جد و جہد ان کے حق پہ، ان کے حقوق پہ، ان کے رائے شماری کا حق پہ ہونا چاہیے. چینل اور نام پلیز، اور پھر سوال. بالکل، ہم بلاد میں نے پریس کانفرنس میں بھی ریکویسٹ کیا تھا، اور جو آپ پوائنٹس ریز کر رہے ہیں وہ بڑے وہی پوائنٹس ہیں جو وہاں کے عوام نے مجھ سے شیئر کیا تھا، اور اس لیے ہم بھی وفاق سے مطالبہ کرتے ہیں. اور انفارچونیٹلی وہ بھی سائٹ کر رہے تھے کوئی دوسرے واقعے تو جو باقی پاکستان میں ہوا تھا، اسی کے مطابق کمپنسیشن دیا جائے. ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ ڈیمیجز کے مطابق کمپنسیشن
should be linked. Uska assessment par aasan hota hai aur hum jante hain ki wafaq ke paas utna paisa hai aur ye wafaq ka zimmedari hai. Ye aapke awam ka khayal rakhna jab is qisam ke qudrati afaad hote hain ye wafaq ka 100% zimmedari hai aur wafaq ko apna zimmedari pura karna padega aur hum sab iske liye awaz uthayenge. Ji assalam alaikum sir. تھینک یو. پہلے دن سے پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک دھرنا کے سیاست جو تھوڑا ایک ٹریڈیشن بنا تھا پچھلے حکومتوں میں اس کا ہم کافی خلاف رہے ہیں اور اس پہ ہمارا اعتراضات رہے ہیں. لیکن جہاں تک مولانا صاحب کا احتجاج ہے, مولانا صاحب کا دھرنا ہے, اب تک ہم نے مورل اور سیاسی سپورٹ کا اعلان کیا ہے. میں جلد انشاءاللہ تعالی مولانا صاحب سے ملوں گا. میں نے تعزیت بھی کرنا ہے, اس لیے آپ کو پتا ہے کہ مولانا صاحب کے پارٹی پہ بلوچستان میں ایک بم دھماکہ کا حملہ ہوا ہے جو بہت افسوسناک ہے. ہم اس کا بھی کنڈیم کرتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی, مولانا فضل الرحمان اور مسلم لیگ نواز اور سارے جو اپوزیشن کے جماعتیں ہیں ان کے مطالبات ایک ہے. ان کا جو سوچ ہے وہ ایک ہے کہ یہ حکومت دھاندلی زدہ حکومت ہے, دھاندلی کی وجہ سے آئے ہیں. ایک سال میں عوام کی جو معاشی صورتحال ہے اس پورا ملک میں, عوام اس حکومت کی کارکردگی کی وجہ سے, معاشی کی کارکردگی کی وجہ سے پاکستان کے عوام سفر کر رہے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس حکومت کو جانا پڑے گا. اگر ہمارا سیاسی جماعت اور ایک دوسرے سیاسی جماعت کا پوائنٹس ایک ہے, ایم ایک ہے, مگر ہمارا اسٹریٹجی میں اب تک فرق ہے. ہو سکتا ہے کہ ہمارا اسٹریٹجی میں ہم اور نزدیکی بھی آگے جا کے پیدا ہو. تھینک یو ویری مچ. آخری سوال, لاسٹ کوسچن, لاسٹ کوسچن. جناب چیئرمین, میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ ہمارے سننے میں یہ آتا ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے, جناب جو ہے ایک بہتر کشمیر ریلی کے نام سے ایک ریلی جو ہے وہ اسٹارٹ کر سوری نیوز پیپر اور نیم اینڈ پھر اچھا جی سر, ہم آپ کا بہت شکریہ. ہم نے بالکل یہی پلان کیا تھا کہ ہمارا جو ریلیز کی صورت میں اور جلسے کی صورت میں پاکستان پیپلز پارٹی کا سیاسی ایکٹیویٹی ہو. زلزلہ کی وجہ سے اس پلان کو صرف تھوڑا ہی ہم پوسٹپون کریں گے اور انشاءاللہ تعالی اسی پلان کو ہم اپنا فاؤنڈیشن ڈے کے ساتھ ملا کے کشمیر میں ایک بھرپور سیاسی اپنا کردار ادا کریں گے. ہمارا پیغام, پاکستان پیپلز پارٹی کے پیغام اور ہماری کشمیری بہن بھائیوں کے لیے, پوری دنیا کے لیے یہ ہے کہ کشمیر کا نعرہ سب پہ باری, رائے شماری, رائے شماری. Thank you.